अस्सलाम वालेकुम। कसौटियात ओपन माइक कैफ़े में मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर अरूबा और मेरे साथ मौजूद हैं आफ्ताब इकबाल साहब, शकील चौधरी साहब, बब्बू राना, असद कैफ़ी और डमी म्यूज़ियम से आए एक अफ़गानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाईजान ये कोट किधर से लिए? इसे शॉप तो ही ले आना और टैंक तो ले आ यार नहीं आप हंस रहे, किधर से लिए? यार मुझे नहीं पता किधर ये क्या आपको पता नहीं है? कोई पहना के चला गया? ये कोट बनवाया है, बनते हैं, मैं खरीदता नहीं हूँ, रेडीमेड नहीं लेता। कहाँ से बनवाया है? जॉर्जेंटी से। जारजेंटी है। जारजेंटी ये अच्छा सीता है, कौन आदमी है? बहुत ही अच्छा सीता है। तो इसके अंदर मैं आपको बना के देता हूँ, मुझे ऑर्डर दे दो। ऐसे ऐसे ऑप्शन है उसके अंदर, पता चल जाएगा आपको। क्या क्या ऑप्शन है? इधर बटन लगे होंगे, ये इसके बाहर है, उसका अंदर होगा वो सीक्रेट बटन ही सारा। सीक्रेट बटन से क्या होगा? वो तुसी दबाना दे कोट आप ही ले जाना। अच्छा खान साहब ठीक है, करेंगे इंशाल्लाह। डन डन। ये देखो इग्नोर कर रही है। नहीं मैंने तो कह दिया डन। अच्छा बात खत्म करना चाह रहे हैं, ठीक है। सर वैसे इनकी काफ़ी तरक्की होगी, पहले कम्फी सोफ़ाज, अब सबके हाथ में कप ऑफ टी। बस वो इतने चिल में कभी ये शो नहीं करते। हाँ नहीं वाकई, बिकॉज दे आर बिहेविंग। ओह, अब ना ये या तो कसौटी एंजॉय करने लग गए या बेचारे इस कदर बेहिस हो चुके हैं, इनसेंसिटिव हो चुके हैं कि होती नमनेस, पता नहीं क्या हो रहा है, हमें नहीं पता। एक्चुअली ये दूसरी बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ। तमाम लोग नमनस का शिकार हो चुके नहीं हैं। सर, मैं कसौटी एंजॉय करता हूँ। अच्छा जी, जी शो का आगाज करते हैं। रस्ताम दा पकौड़ा होंदा भाई। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन। मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन साहब, आपका ताल्लुक कहाँ से है? ताल्लुक़ मेरा दीपालपुर से है, लेकिन फ़िलहाल इस्लामाबाद में क़याम पज़ीर हूँ पढ़ाई के सिलसिले में। और आज आप शो के लिए आए हैं लाहौर? जी। अच्छा जी, जैन साहब शख्सियत मर्द, जी। जिंदा, नहीं। एशियाई, जी। ताल्लुक पाकिस्तान से, नहीं। हिंदुस्तान से, जी। ताल्लुक शोबिज से है, नहीं। इंतकाल की तरफ आए या पहले ही है? इंतकाल जी 50 साल से ज़्यादा हो चुके हैं जी इंतकाल को। जी। 50 साल तो फिर तो हो सकता है कदीम शख्सियत हो, बहुत पुरानी हो। 100 साल से ज़्यादा हो चुका है? जी। 2 साल पहले की शक्ल। नहीं वाह, आई एम ग्लैड के यू पुट अ स्माइल ऑन जैन्स फेस। जैन हैज अ वेरी सीरियस फेस। अच्छा जी, 100 साल से ज़्यादा। 100 साल ज़्यादा तो 200 साल से 300 साल करें। अच्छा जनाब, इंतकाल को 300 साल से ज़्यादा हो चुका है? ज़्यादा नहीं हुआ, तकरीबन 300 साल। तो क्या बना ये भाई? बना जी कौन सा ईयर? 1722। 22 के बाद की शख्सियत, रिलीजियस शख्सियत। पहले तो ये भी कर सकते हैं कि मुस्लिम, नॉन मुस्लिम। मोस्ट प्रॉबेबली मुस्लिम। मुस्लिम होंगे, लेकिन तो मुसलमान शख्सियत जी, जी। दौर क्या था ये? औरंगज़ेब के, मुजद्दद अल-फसानी तो इससे पहले के हैं। औरंगज़ेब के बाद का पीरियड है ये। औरंगज़ेब के फ़ौरन बाद का। ही डाइड इन 1707। सियासत और सियासत व हुकूमत, यस। तो ताल्लुक सियासत व हुकूमत से? नहीं। इल्म व फजल से? जी। हम रिलीजियस स्कॉलर। कोई मजहबी स्कॉलर? स्कॉलर, यस। क्या वलीउल्लाह की बहुत बड़ी वजह यह है कि ही ट्रांसलेटेड द कुरान इनटू पर्शियन। जी। और बहुत मुखालफत हुई थी उसकी उस वक्त। जैन साहब कोई इस्लामिक स्कॉलर? इस्लामिक स्कॉलर आलम नहीं थे, मतलब मशहूर आलम नहीं है। यानी शाह वलीउल्लाह की फैमिली इज आउट। हाँ, दीन इस्लाम उससे मुताल्लिक कोई बादशाह। उलूम वजह शोहरत नहीं है, लेकिन इल्म फजल इन्होंने कहा है। जी आप कह सकते हैं कि आलम, मतलब आपने कहा दीन इस्लाम से मुतल्लिक किसी भी इल्म या फील्ड से ताल्लुक हाफ था, ऑफ द पार्ट। मतलब एक तरह उससे भी ताल्लुक है। क्या ही ताल्लुक, यानी और सियासत व हुकूमत से? नहीं है, नहीं, इल्म फजल से। इल्म फजल ही है फिर तो। अच्छा जी, तो 100 साल से ज़्यादा इन्होंने कहा था जी, 300 साल से कम? सर 1722 के करीब उन्होंने कहा था, ज्यादा कम नहीं, ऑलमोस्ट 3 साल। राइट। तो 300 साल, सो 300 साल बनते हैं 1722, सो अराउंड दैट पीरियड। हो सकता है उसके बाद की कोई शख्सियत हो सकता है कुछ पहले की शख्सियत हो। औरंगजेब आलमगीर? औरंगजेब आलमगीर दौर वही है, हाँ। दौर तो एग्जैक्टली वही, बड़ा रिच दौर था वो। मुगल्स या स्टार्ट में रिच थे या आखिर में रिच थे, सेंटर में बिल्कुल नहीं। आखिर में तो खैर वो सिर्फ ढांचा ही रह गया था। औरंगजेब आलमगीर तक आखिरी से मुराद बाय द वे
औरंगजेब जी आप खुद बताइए, क्या औरंगजेब के बाद मुगलों का कोई खाता था? औरंगजेब ने 49 ईयर्स तक रूल किया और जो उसका सक्सेसर था ही कुड नॉट लास्ट 4 months. मुगलों का कोई हाल नहीं था औरंगजेब के बाद, और औरंगजेब का तुर्रा इम्तियाज़ ये है कि वो उस पायदान पे आगे खड़ा हो गया था जिस पे ना अकबर खड़ा हो सका, ना बाबर, ना हुमायूं, ना जहांगीर, वाह सिर्फ अशोका था वाह कि पूरे हिंदुस्तान पर चप्पे चप्पे पर आपकी हुकूमत हो, हर इलाका ज़ेर नगी हो। वाह ये सिर्फ और सिर्फ औरंगजेब की किस्मत में था मॉडर्न हिस्ट्री में। बाकी तो देखा जाए तो एंशिएंट हिस्ट्री है, जी वो तो कबले मसीह की हुकूमतें थी ना वो। उनके जब अतालीक उनको जब पता चला कि जी मेरा शागिर्द बादशाह बन गया तो वो इनाम लेने के लिए आया। तो औरंगजेब ने बड़ा ज़बरदस्त उससे जब किया सवाल, उन्होंने कहा जी आपने मुझे कौन सी काम की चीज़ सिखाई थी? क्या आपने मुझे सिखाया कि दूसरे मुल्कों में गवर्नमेंट्स किस तरह चलती हैं, अच्छी गवर्नमेंट क्या होती है? आप तो मुझे सर्फ और नहव के जो है ना फजूल कायदे सिखलाते रहे। कोई सूफी सेंट थे या नहीं थे, ये पूछा है? दरअसल सूफी सेंट का क्वेश्चन जो है वो किया जा सकता है। अच्छा जी, कुछ सूफी सेंट थे? जी सूफी सेंट भी थे। ही थे, सूफी सेंट भी थे, लेकिन वजह शोहरत सूफी सेंट होना नहीं थी। जी यानी फिर कुछ और उनका क्लेम टू फेम पकड़ो भाई, मसला हल हो जाएगा। क्लेम टू फेम, उस दौर की आम शख्सियात, औरंगजेब का आखिरी सरमद कैन बी वन ऑफ द पर्सनैलिटीज, बट सरमद वॉज नॉट वेरी वेल नोन। हम औरंगजेब के दौर में ना आके उलझ जाते हैं, बड़ी शख्सियात, ऐसे ऐसे नाबगा रोजगार लोग थे उस दौर के। सरमद को नैरो डाउन किस तरह किया जा सकता है? सरमद भी somebody who was put to death, बिकॉज ऑफ हिज बिलीफ्स। पूछिए। कोई ऐसी शख्सियत जिनको हुक्मरान ने कत्ल करवा दिया, सजाए मौत दे दी? नहीं। तो सरमद इज Yes. आउट। अभी तक हम ये डिटरमिन नहीं कर पाए भाई कि उनका क्लेम टू फेम क्या है। 15 सवाल। कोई लिखारी हैं? मुराद नसर नगार? नसर निगार कह रहा हूँ। नहीं। कोई शायर है? जी लो जी, उस दौर के शायर। ये तो और ज़्यादा आसान हो गया हमारा काम। 17 सवाल। जैन साहब ये बताइए कि इनकी वजह शोहरत फारसी गज़ल है? जी तर्ज बेदल में रेख्ता कहना असदुल्ला खां क़यामत है। अच्छा भैया ये बताइए कि मिर्ज़ा गालिब ने इनका तस्करा, इनकी शान व शौकत पोइट्री में इनके मर्तबे का एतराफ़ कर रखा है? जी आपने अब्दुल कादिर बेदल पूछा है। जी और वो खुद फंसे हैं कह के कि नसर निगार ने भाई जितना पूछा है आप उतना बताएं। ये इनकी मासूमियत है। मासूमियत। नेक्स्ट चैलेंजर की तरफ। जी जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? अली हैदर। अली हैदर साहब, आपका ताल्लुक कहाँ से है? लाहौर से। लाहौर से है। सो आप क्या करते हैं? आई एम एन ऑडिटर। अली हैदर साहब शख्सियत मर्द? जी सर। जिंदा? नहीं। एशियाई? जी। ताल्लुक साउथ एशिया से? जी। पाकिस्तान से? नहीं। इंडिया प्री पार्टीशन कुड बी Could be चाहे 75 years इंतकाल को 75 साल से ज्यादा हो चुका है? जी सर। 1947 से पहले कुड बी 2000 years also। हाँ पुराना भी हो सकता है, 1000 साल पहले। 1000 साल से किस पे जाएं? 500? 500 500 इज वेरी सेफ। ठीक है 500 पे जाए। इंतकाल को 500 साल से ज्यादा हो चुका है? नहीं। अच्छा, ये उरे की शख्सियत है। पूछ लें 1857 के बाद की। इनका इंतकाल 1857 के बाद हुआ। जी। अब आ जाए इनके वज़ी मुस्लिम, वज़ी नॉन मुस्लिम, वज़ी ब्रिटिश राज, तो ब्रिटिश राज था। अली साहब ये बताइए कि इज ही अ नॉन मुस्लिम? यस सर। अ सिख? सिख मोस्ट भी है। प्रोबेबली हिंदू। भी है, हिंदू और भी सिख है, दोनों में कॉमन से। हाँ। अली हैदर साहब ये बताइए कि ये शख्सियत हिंदू है? यस सर।
Sir, if he's a Hindu, then सीधा सीधा जो कांग्रेस से ही है, अम्बेडकर है, अम्बेडकर ही एक बड़ा नाम है, एक बहुत बड़ा नाम। बोस हम कर चुके हैं, सुभाष चंद्र जी जी जी। वो हो चुके हैं। अब आ जाएं उनकी उस पे वजह शोहरत पे आ जाएं। वी आर अस्यूमिंग दैट ही इज अ पॉलिटिशियन, ये भी डिटरमिन कर। इसके अलावा क्या है सर उस दौर के हिंदुओं की वजह शोहरत? नेम है नहीं। एक तो आपके वो हैं जो बंगाली हैं, सर वो हो चुके हैं ना, हो चुके हैं। रविंद्रनाथ टैगोर हो चुके हैं। टैगोर के अलावा कोई एक राइटर ऐसा जो, ये सारे बाद के हैं, बहुत बड़े बड़े राइटर्स हैं, इंडियन कमाल के राइटर्स हैं, हिंदू हैं। ये इस एरा में कोई एक भी हिंदू, मुझे कम से कम, चूंकि मैं बहुत ही महदूद इल्म का मालिक हूँ, चिराग लेके ढूंढूं तो नहीं मिलेगा। और इधर भी यही हाल है। तकरीबन 20वीं सदी के आगाज की कुछ शख्सियात ऐसी, बिल्कुल देखे ना, ये एंड ऑफ 19th सेंचुरी वहाँ से होगा, क्योंकि 47 का मतलब है कि अगर उनकी वफात 55-60 साल में भी हुई हो तो वो चला जाएगा 1800 कुछ 1880 1885 इस तरह होगा। अम्बेडकर का मुझे ये नहीं पता कि अम्बेडकर का नहीं, पहले एरा क्या है। डिटर्मिन कर लेना कि जी उनकी वजह शोहरत Go क्या है। ahead. इनकी वजह शोहरत सियासत और हुकूमत है, भी है। भी है। डॉक्टर अम्बेडकर है ना, डॉक्टर भी थे। ये दो बड़े मशहूर ऑरेटर्स हैं जो सियासत या किसी भी हवाले से ऑरेटरी में चले गए, लेकिन थे डॉक्टर्स। एक वो और एक डॉक्टर नायक, जाकिर नायक, इज अ डॉक्टर, प्रैक्टिसिंग डॉक्टर थे। अली साहब ये डॉक्टर हैं बाय प्रोफेशन? नहीं सर। राइटर कोई जहन में नहीं आ रहा, जर्नलिस्ट कोई राइटर नहीं आ रहा, कोई जर्नलिस्ट नहीं आ रहा, और शोबिज उस दौर में होता ही नहीं था। नहीं। अभी हमने ये डिटर्मिन नहीं किया। सिंगर सर, कोई सिंगर, कोई ऐसा, के.एल. सहगल इब्तदाई सिंगर्स में से थे, C.H. आत्मा इब्तदाई सिंगर, लेकिन ये तो बात के ये बाद में रहे हैं सर, ये उनमें नहीं आते। अच्छा जी, ताल्लुक इल्म फजल से भी था? जी सर। यानी दूसरी वजह शोहरत इल्म फजल है। जी। इज अ राइटर राइटर हु वाज इन्वॉल्व्ड विद पॉलिटिक्स। एक जो है जो सेनेट भी वो थे अमिताभ के वालिद, लेकिन वो तो 60s में की सर वो बात तो कल की बात है ना, बिल्कुल, वो तो कल की बात। डिटरमिन करें कि थे कहाँ के। देखिए ना, उस वक्त का हिंदुस्तान तो पूरा चेकर बोर्ड है, खुला हुआ चेकर बोर्ड है पूरा, बिल्कुल। इसको नैरो डाउन करें। ताल्लुक भैया उत्तर प्रदेश से था? नो सर। नो सर। नो सर। पंजाब से था? जी सर। और द फेमस लाहौराइट, लाहौरी। लॉरी कौन सा? सर ये गुलाब देवी का बेटा, अच्छा, नाम निकालें। एडिटोरियल राइटर था, स्ट्रगल में अच्छा। एंटी कितने सवाल हुए? सर 15 क्वेश्चन। 15। लाहौर को डिटर्मिन कर लें। वाज ही फ्रॉम लाहौर जी? जी सर। डिग डीप। सर वो जिनको लाठी चार्ज में कत्ल कर दिया गया था? जी सर। लाला लजपत राय। अच्छा जी, ये बहुत सरफरोश डाई हार्ड एंटी अंग्रेज जो एलिमेंट्स थे ना उस दौर के, उनमें से जुलूस निकाला था इन्होंने, एंड ही डाइड इन 1928 या 28, यस। देखिए उस वक्त हो क्या रहा था 20s में, ये साइमन कमीशन के खिलाफ एक्चुअली पहली जंग अजीम के बाद ब्रिटिश एम्पायर जो है ना वो हिला हुआ था, ठीक है ना, क्योंकि मुश्किलात थी। तो जब भी आप एम्पायर बनाते हैं ना तो उसकी एजेस को संभालना सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। इंडिया बहुत बड़ा हिस्सा था ब्रिटिश एम्पायर का। लाठी चार्ज में मौत कैसे हो गई? सर पे डंडा, सर पे डंडे मारे गए थे, मार मार के उस वक्त लहू लुहान पड़ी रही उसकी बॉडी। सहाफ़ी थे और इनका इदारिया बड़ा मशहूर इदारिया था जिस पर इन्हें थ्रेट मिल चुका था कि ब्रिटिश राज छोड़ेगा नहीं आपको, जो कुछ आप कर। और वो बाज नहीं आते थे, रोज जुलूस निकालते थे और इन्हें शेरे पंजाब कहा जाता था। पंजाब केसरी इनका लकब था। तो ये लाला जिस तरह हम आपस में वो हमारे तो यहाँ लाला बड़े भाई को कहते हैं, तो ये वो लाला है। लाला हिंदुओं में भी लाला वही है जो बुजुर्गी का एक सिंबल है, हाँ। और पठानों में भी बड़े भाई का। जी। जैसे बंगालियों में दा है, जी। दादा या दा, किशोर दा। तो इसकी वालदा थी गुलाब देवी। गुलाब के नाम पे अस्पताल है। वाह जी वाह। वाओ। लाला लजपत राय।
جناب गुलाब देवी। یہ کیسے کیسے لاہوری ہم نے پیدا بڑے کر رکھے سنس آف لاہور بڑے انفارچونیٹلی ہم اپنے بچوں کو اون ہی نہیں کرتے. جب سے تقسیم ہوئے نا معاملہ، اور یہ تقسیم کل ہوا ہے، اصل تقسیم آپ کے بیچ ضیاء الحق کے دور میں شروع ہوئی اور وہاں اب ہو رہی ہے، اور اب یہ سیمنٹ ہوگی، یہ لویا ہوگی، اب یہ تبدیل نہیں ہوگی. تو اپنے نیکسٹ کیفے پیٹرن کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ جی ہارون افضال. یہ میرے کولیگ ہے اور دوست ہیں عظیم سکندر. آپ کا تعلق کہاں سے؟ جی لاہور سے ہی. ویلکم یو ٹو دا شو. جی عظیم صاحب، شخصیت مرد ہے؟ جی سر. زندہ؟ نو سر. ایشیائی؟ جی بالکل. تعلق ساؤتھ ایشیا سے؟ جی ساؤتھ ایشیا سے سر. تو گویا پاکستان سے؟ پاکستان سے بھی. اچھا، پاکستان. یہ پری پارٹیشن کی شخصیت ہو سکتی ہیں. سیاست اور حکومت وجہ شہرت ہے؟ وہ بھی ہے سر. واہ. اگر پیریڈ پہ جائیں تو شاید جی زیادہ جی گائیڈنس. چلے جائیے. 100 سال سے زیادہ ہو چکا ہے جی؟ نہیں سر. 50 سال سے زیادہ؟ بالکل. توبہ کی طرف آئیں. نہیں، لیکن یہ طے کر لینا کہ ہی ڈائیڈ ان پاکستان اور انڈیا. ان کی وفات انڈیا میں ہوئی؟ نو سر. ہی ڈائیڈ ایز اے پاکستانی؟ جی سر. سیاست سے کہتے ہیں تھا تعلق انتقال کو 50 سال سے زیادہ؟ جی 1922 سے 72 کے درمیان. سیاست و حکومت سے بھی تعلق. اچھا، وجہ شہرت یہ نہیں تھی، ایسا ہی ہے نا؟ سر وجہ شہرت سیاست حکومت بھی ہے، لیکن اور بھی وجہ ہے. اور بھی وجوہ ہیں. ایک ڈیفینیٹلی وجہ شہرت اس کے علاوہ بھی ہے کوئی، جی. اور وہ کیا ہے اس کو ڈٹرمن کر کے بات آگے بڑھائی مولانا جا سکتی. ظفر علی طرح کی کوئی شخصیت ہو سکتی ہے. مولانا ظفر علی خان. He died in 1956. جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. ظفر علی خان ایک بہت تگڑی شخصیت. دوسرا تعلق ہارون صاحب علم و فضل سے ہے؟ جی ہاں سر. صحافت سے تعلق ہارون صاحب؟ نہیں سر. اسکالر پھر؟ گڈ. ہارون صاحب کوئی مذہبی شخصیت، مذہبی اسکالر؟ سر مذہبی شخصیت ہیں، لیکن اسکالر ان کو اس ٹرم میں جو آج کل اسکالر کے لیے ڈیفینیشن ہے وہ اس میں نہیں وہ فال کرتے. یعنی وجہ شہرت تو سیاست ہی ہے. مولوی تمیز الدین اسپیکر؟ کسی اعلیٰ عہدے پہ رہے. تعلق پنجاب سے، سندھ سے، بنگال بھی ہو سکتا ہے. ہی ڈائیڈ ایز اے پاکستانی. یس. تو مولانا بھاشانی بھی ہو سکتے ہیں. بھاشانی ڈائیڈ آفٹر 72. تو تعلق پنجاب سے پوچھا جا سکتا ہے. تعلق پنجاب سے ہے ہارون صاحب؟ نہیں سر. علم و فضل بھی اور سیاست و حکومت بھی. علم و فضل سے تعلق اگر ہے تو پھر کوئی ادیب بھی تو ہو سکتے ہیں جو سیاست میں بھی. جو سیاست سے بھی تعلق رہا. ہارون صاحب ادیب ہیں کوئی؟ نہیں سر. 15 سوال. سو وی آر ان دا ڈینجر زون. یس. بنگال سے تعلق نہ ہو. ہاں جی، بنگال سے اگر تعلق ہے تو کون ذہن میں مولوی شیر بنگال، مولوی فضل الحق ہو سکتے ہیں. بہت سارے یہ لوگ ہیں جو 62 63 میں ڈیتھ ہوئی جن کی. نواب سلیم اللہ خان؟ وہ تو بہت پہلے کی ہے، 1915 کی ڈیتھ ہے ان کی. وہ بھی تھے نا پرائم منسٹر رہے، گورنر جنرل رہے، ناظم الدین. خواجہ ناظم الدین، ہاں وہ بھی تھے. یہ اب کوشچن ہے کہ کسی اعلیٰ عہدے پہ رہے. اعلیٰ حکومتی عہدے. صدر، وزیر اعظم، جی فیڈرل منسٹر. بھیا کسی اعلیٰ حکومتی عہدے پر فائز رہے پاکستان میں؟ نہیں سر. مسئلہ ہی حل ہو گیا، سارے رول آؤٹ ہو گئے. ہاں بھائی وہ حسرت موہانی نیور کیم ٹو پاکستان. He died in India. بٹ حسرت موہانی واز بورن ان پنجاب. He was from UP. سر رحیم یار خان سے وہ کون تھے؟ عبید اللہ سندھی تھے وہ. عبید اللہ سندھی was born in Sialkot. حسرت موہانی never moved to Pakistan. آپ چونکہ اتھارٹی ہیں اس پہ اس لیے میں آپ کو چیلنج نہیں کر رہا، لیکن ان میں سے ایک شخصیت تعلق سیاست سے تھا. آل انڈیا مسلم لیگ، سیاست وجہ شہرت سیاست تھی. کے پی بلوچستان، ایک ایک کر کے صوبہ دیکھیں نا، پنجاب تو نکل عیسیٰ. مطلب یہ تو پھر ہم پوچھ سکتے ہیں کہ مسلم لیگ سے تعلق تھا. بھیا آپ پہلے ڈٹرمن کریں شخصیات صوبہ وائز. ہم پہلے چلے جائیں سندھ، بلوچستان جائیں تو قاضی عیسیٰ کے علاوہ کوئی اور نہیں.
सिंध में ज़्यादा हो सकती सिंध में बहुत हो सकती हैं, सिंध मुस्लिम मदरसा से मुतल्लिक भी हो सकते हैं। हकीम सईद तो हो चुके हैं पहले। यस, somebody who died in the 60s, एक सिंधी स्कॉलर थे जी अलाना, जी अलाना थे, और लेकिन मज़हब से उनका नहीं उस तरह से कोई ताल्लुक। ये भी मजहबी कह रहे हैं, हो सकता है रूहानी शख्सियत हो कोई, जैसे पीर पगारा। पीर पगारा के वालिद को जो है वो इस पीरियड में आते हैं। आई थिंक ही वाज एक्सिक्यूटेड इन 1944 और समथिंग, 40s में। 40s में, और वो था सूर्या, राजा सूर्या उनके वालिद का नाम था। ये उनका खिताब था, उनका ये नाम नहीं था पीर साहब का। तो सिंध का फिर पूछें, सिंध से ताल्लुक, हारून साहब ताल्लुक सिंध से? हाँ जी। इट कैन बी पीर पगारा's फादर। पुरों के जो है पेशवा, रूहानी पेशवा थे। क्योंकि वो किसी आला ओहदे पे भी नहीं रहे। फिर भी हमारे पास 3 सवाल हैं, इन्हें पार्क करें ना, साइड पे करें। यस भैया ये बताइए कि ताल्लुक उनका बुनियादी अंदरून सिंध से है? नहीं सर। ही इज़ फ्रॉम कराची, इज़ नॉट पीर पगारा। वो तो राजस्थान के साथ का जो इलाका है ना, ये अच्छा, कोई और वजह शोहरत भी हो सकती है। अब जो कि इंटीरियर सिंध इन्होंने रूल आउट कर दिया, जी एम सैयद इज़ आल्सो आउट। ही इज़ आउट, एब्सोल्युटली। ये कोई शख्सियत कराची की कोई अहम शख्सियत, हाँ, वो उनके जो पहले मेयर थे, क्या बड़े शानदार आदमी, रहमत क्या था उनका नाम, जो जमात इस्लामी के थे। नहीं, 50 साल तो नहीं उनको हुए डेथ को। उनकी डेथ को 50 साल नहीं हुआ, ये भी ठीक कह रहे हैं आप। मजहबी शख्सियत, कोई जमात, कोई मदरसा, कोई मसलक, पार्टी, ज़रूरी तो नहीं कि हर शख्सियत बूझने के लिए हम आए हुए हैं, लेकिन अफसोस ये कि पॉलिटिक्स से ताल्लुक भी, और पाकिस्तान है और हम नहीं बूझ पा रहे। अच्छा जी, आप थोड़ा सा क्रोनोलॉजिकली आएँ। लियाकत अली खान 51 आउट, ख्वाजा नाज़मुद्दीन, मौलवी तमीज़ुद्दीन, गवर्नर जनरल सैक्ड द असेंबली, गुलाम मोहम्मद, केस बना, और जस्टिस मुनीर की नज़रिया ज़रूरत के तहत उस पर कायम दायम रहे। उसके बाद जी फौत हो गए, आपके सोहरवर्दी साहब, और वो जो हैं अयूब खान ने जिनका तख्ता उल्टा था यार, रोज़ खान नून, नो रोज़ खान नून, सिकंदर सिकंदर मिर्ज़ा, ही वॉज नॉट मजहबी शख्सियत दो, लेकिन क्रोनोलॉजिकली आए और आला ओहदे पे रहे। मैं कह रहा हूँ उनके हम देखें ना कि उनके दौर की शख्सियत, उनके दौर में कौन आपके जहन में आता है? एक मोहतरमा फातिमा जना एक्टिव थी पॉलिटिकली, 58 में अयूब खान आ गया, 27 अक्टूबर 1958 फातिमा जना के साथ इलेक्शन। अयूब दौर अयूबी की शख्सियत सर, दौर अयूबी में मस्ट बी वेरी इंपॉर्टेंट। हम ना किसी हवाले से डी ट्रैक हुए हैं, हम प्रॉपर ट्रैक पे आए नहीं। जो उनका क्लेम टू फेम है ना बुनियादी, हम उस तरफ गए ही नहीं। सियासी शख्सियत हाँ जी हैं, और मजहबी शख्सियत हाँ जी हैं। वजह शोहरत इन दोनों से हटके होगा। वजह शोहरत को वाक़या हो सकता है, वजह शोहरत किसी से निस्बत हो सकती है। Who comes to your mind? Nobody. So let's submit then gracefully, or you want to spend these I think we 2 should, nickels in your pocket? Yeah, two questions should not be wasted. इसका क्या पॉसिबिलिटी है कि the person may be non-Muslim, लेकिन कौन उसमें फिर फिट होगा? कोई पारसी शख्सियत, कोई क्रिश्चियन, कोई, बिल्कुल हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। इस तरफ हमें सोचना चाहिए था। पन क्या है इसमें? पन, इसमें चकावा क्या है? There is a googly in it. There is a googly in it. And we fell victim to the googly part of. So let's exhaust the 2 questions and then. जमात उधर आइए, मुस्लिम लीग पे आ जाइए। अच्छा जी, हारून साहब मुस्लिम लीगी हैं? जी बिल्कुल। एक अब्दुल मजीद नामी बंदा था जिसने भुट्टो साहब के वालिद को हराया था 30s में। ये खान लियाकत अली खान के साथियों में से तो हो सकते हैं। गुरमानी वाज अ पंजाबी, है ना? यस। आगा खान, व्हेन डिड आगा खान डाई? आगा खान died in the 50s. Why not? Why are you not going towards him?
a very very big personality. چراغ تلے اندھیرا والا حساب نہیں ہے. That's right. Let's consume The last the last question. question. Yes. Are you sure he died in 50s? Yeah. He was the first president of All India Muslim League. And he نواب used to- سلیم اللہ was the first president. He wasn't president. اچھا انہوں نے Formal- کنوین کیا. ہاں ان کے گھر پہ ہوا اجلاس, سب کچھ ہوا, ہوسٹ تھا, ہوسٹ تھے وہ. یہ آغا خان, شخصیت آغا خان کی طرف جاتی ہے. I think he fits the bill. He fits the bill. He is the only one who fits the bill. اچھا ہارون صاحب کسی مشہور فرقے کے روحانی پیشوا ہیں؟ جی بالکل سر. ارے آپ نے سر آغا خان پوچھے ہیں. بالکل سر. He was the first president of. Indeed, indeed, and we was. are exhausted to death. G, next personality in house. شخصیت مرد ہاں جی. زندہ جی ایشیائی. سے بھی تعلق ہے. سر شخصیت مرد زندہ ایشیا سے بھی تعلق ہے. یورپ چلیں. دوسرا تعلق یورپ سے, جی زندہ مرد, اور ایشیا کا ملک ڈٹرمن کریں نا پہلے. ساؤتھ ایشیا, جی بھارت سے تعلق ہے. بھی ہے. ایک تعلق تو یورپ سے جی طے ہو گیا. ایشیا, ساؤتھ ایشیا میں انڈیا بھی. بھارت میں بھی انوالوڈ. جی اچھا اس قدر کمپلیکس پرسنالٹی. کوئی ایسی شخصیت جو انڈیا میں پیدا ہوئی, پھر پاکستان آ گئی, پھر یو کے چلی گئی, مطلب یورپ چلی گئی. جائے تو تعلق برطانیہ سے؟ نہیں. برطانیہ سے نہیں. کوئی کرکٹر ایسا جو لیکن برطانیہ سے تعلق نہیں, تو پھر کرکٹر تو پھر نہیں ہو سکتا. کوئی سائنٹسٹ جو یہاں سے چلا گیا ہو ارلی ایج میں, کوئی ششی تھرور ٹائپ کیریکٹر. تو شعبے کی طرف میرا خیال جانا چاہیے. پاکستان سے تو نہیں تعلق ہم نے نہیں پوچھا. نہیں آپ نے سر. تو میرا خیال ہے پاکستان سے کیا تعلق ہوگا؟ بھی جو کہا انہوں نے, انڈیا سے. چلیے پوچھ لیجیے. پاکستان سے بھی تعلق. جی لو وہ ایک پاکستان سے بھی ہے. جی کیڑا بندہ پڑھ لیا ہے. بہت ڈھونڈ کے لائے ہیں جی پرسنالٹی کو. پاکستان سے بھی یہ کوئی ایجنٹ ہے جس کے پاس بہت سارے پاسپورٹ ہیں. انڈیا, پاکستان اور یورپ, یہ پتہ نہیں کون سے ملک سے. یہ بڑا کمپلیکیٹنگ فیکٹر ہے. یو کے سے تعلق نہیں. برٹن نہیں ہے, جرمن؟ برطانیہ نہیں ہے. جرمنی, ہالینڈ, فرانس, اٹلی, اسپین, مین ممالک تو یہ ہیں جن کا ایشیا سے تعلق بنتا ہے. لیکن کون سے ایسی پرسنالٹی ہے جو ویل نون پرسنالٹی. تو تعلق پہ جائیں. علم و فضل سے. جی پلیز. تعلق علم و فضل سے. نو. سیاست اور حکومت سے. میں سوچ رہا تھا کہ ڈاکٹر اشتیاق کا نہ پوچھا ہو. ڈاکٹر سویڈن والے, اتنا پڑھا لکھا ہمارا لیول نہیں ہے کہ ہم ڈاکٹر اشتیاق کے بارے. ہائے, جیسے ایف ایس جے میں کہا کرتے تھے نا, یہ ٹیم ہے آپ لوگ. یہ انہوں نے کہاں پہنچ. ڈاکٹر اشتیاق بہت شاندار رائٹر ہیں. دا گیریزن اسٹیٹ, جی جی ان کی کتاب کا میں ہمیشہ, جی سر, میں نے تراجم ان کی کتاب کے تقسیم کیے ہیں. پنجاب کا بٹوارہ. یہ ٹرکی ہے جی. پھر یورپ سے تعلق, انڈیا سے تعلق, پاکستان سے. ہاؤ مینی کوسچنس ڈاکٹر صاحب؟ 9 9. اونلی. سیاست اور حکومت سے تو بالکل کوئی بنتا نہیں ہے کوئی جواز, لیکن ہمیں پوچھنا تو ہے. لیکن یہ انڈیا پاکستان والا جو ہے نا, گنجلک ہے چیز. کوئی بزنس مین. یورپ میں کون سا ہے وہ سوائے سر انور کے, ویسٹ ویسیمنٹ والے جو ہیں؟ نہیں وہ تو اور بتھیرے ہیں. سر انور از ناٹ دا اونلی ون. کوئی نوبیل لاریٹ کوئی ایسا ہو جس نے کوئی نیوکلیئر میں کوئی معاملہ کیا ہو, کوئی اور کسی سائنسز میں کوئی خاص کام اس نے ضرور کیا ہے جس کی وجہ سے. دیکھیں نا, اگر دیکھا جائے تو ڈاکٹر قدیر خان نے جو فیض لیا ہے وہ پاکستان کے بہت سارے تعلیمی ادارے, باہر کے ادارے, ایک ڈچ لیب جس میں وہ انٹرپریٹر کے طور پہ کام کیا کرتے تھے, ان کی بیگم صاحبہ کام کرتی تھیں, وہاں سے مبینہ طور پہ بہت سارے معاملات. تو یہ سارے مطلب دس از ناٹ برٹن.
اچھا ایک فرانس میں ایک فیشن ڈیزائنر ہے بھٹی بھٹی جس کو ڈانٹ پڑی تھی ثاقب نثار سے. میں ساتھ تھی. آپ یہ ساتھ بھٹی بیچارہ اچھا خاصا ڈیزائنر ہے. پہلے کہتے تھے ریشم فیم, جی سر, اب کہتے ہیں ثاقب فیم. ویسے از اے فائن جینٹل مین. اچھا جناب ادھر آ جائیے. تو مسلم ول اٹ بی اے ویسٹ آف کوسچن, کچھ چیزیں ایلیمنیٹ ہو جائیں گی. جی جی پلیز گو اہیڈ. ڈاکٹر صاحبہ کوئی مسلمان شخصیت نو. کون سا ایسا ہے جی جو اس خطے سے گیا؟ سیاست اور حکومت سے نہیں ہے, علم و فضل سے تعلق نہیں ہے, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے. کوئی موجد کوئی کون ایسا موجد ہے اس علاقے کا جو وہاں چلا گیا یا وہاں سے یہاں آیا ہو؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا, اس علاقے سے ادھر آیا ہو. اتنی ایجادات ہوتی ہیں. ڈاکٹر صاحب کو معروف شخصیت ہے نا یہ؟ جی سر. 10 questions. شوبز گو اہیڈ. شوبز سے تعلق؟ نو سر. نان مسلم, کوئی پاکستانی کرسچن, کوئی انڈین ہندو, کوئی مشنری بھی ہو سکتا ہے نا کرسچن, کوئی جو ادھر بھی آیا ادھر بھی رہا ہو. بہت سارے مشنریز آتے ہیں ہمارے کانوینٹ میں, بڑے مشنریز آتے تھے انڈیا سے, امریکہ سے, یورپ سے. دیور مشنریز, اور وہ پھرا کرتے تھے, بڑے بین البر اعظمی دوروں پہ نکلا کرتے تھے. اچھا جی مشنری کی بات کر لی ہم نے. یہ کر سکتے ہیں کرسچن یا ہندو, یا نہیں کہہ سکتے آپ. نہیں میم کوئی ہندو. جی. بہت بکھرا ہوا انسان ہے. یعنی کوئی ایسا ہندو جو پاکستان میں پیدا ہوا, انڈیا چلا گیا, وہاں سے پھر یورپ کے کسی ملک میں چلا گیا. شعبے پہ آئیں سر. علم و فضل نہیں. نہیں. سیاست اور حکومت نہیں. آپ نے پوچھا نہیں. شوبز نہیں. آپ نے پوچھا نہیں سیاست اور حکومت. تو میں پوچھ رہا ہوں سیاست اور حکومت سے تعلق ہے؟ نہیں. They wanted us to waste this question. سر آپ کاؤنٹ کر رہے ہیں تو میں تو بتاؤں گی نا. آپ نے ہم اتنے مشکل میں ہیں اور آپ ہنس رہی ہیں. کوئی بات یعنی ہم بینکرپسی کے دھانے پہ ہیں اور آپ ہمارا خرچہ کروا رہی ہیں. بڑی بات. سر میں آپ کو کریکٹ کروا رہی ہوں, آپ نے نہیں پوچھا. آپ نے سپورٹس کا پوچھا ہے یار, تم ہمیں کیوں لقمہ دے رہے ارے میں نہیں, جب بات ہوں نا. نہیں وہ تب ہے کہ اگر شوبز کا کوئی ہوتا نا, اور تب وہ پھنسے ہوں تب. نہیں تو میں ویسی بات کر رہا ہوں. نہیں آپ نہیں کر رہے. دیکھیں نا ایک بات نہیں کر سکتے بھیا. اوکے آپ اپنا بھانگیری کریں جیسی کر سکتے ہیں. ہوں ٹھیک رہا, اپنے نا مینو بھی ذلیل کرایا, چلو میں جو چپ بیٹھا. اچھا جی کوئی سپورٹس مین ہے؟ نو. ہیلو. How many questions? سر یہ اس نے خرچ کر کتنے کوسچن جی؟ 14. 14 سوال ہو چکے ہیں اور ابھی تک ڈٹرمن نہیں ہو سکا کہ وہ شخصیت ہے کون. یہ نہیں ہوتا فیلڈ ڈٹرمن. فیلڈ ڈٹرمن. فیلڈ ڈٹرمن. اچھا جی اگر کوئی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے کوئی تعلق ہے, بگ بزنس مین تو پوچھا جا سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یورپ سے وہ پرسنالٹی ادھر آئی یا ادھر سے ادھر گئی. ہمیں لگتا ہے اس پرسنالٹی نے بیگن پائی بہت پھریا یار. کوئی بگ بزنس مین ہے؟ نہیں. ہیلو. یہ پوچھا جائے کہ اس وقت وہ پرسنالٹی انڈیا میں مقیم ہے یا انڈیا چھوڑ کے جا چکی ہے بیک ٹو یورپ. یہاں کیا کرنے آئے تھے؟ کوئی پلانٹ, کوئی پروجیکٹ. اس وقت یہ شخصیت انڈیا میں مقیم ہے؟ نہیں. ان ہاؤس جو بھی ہوتی کسوٹی وہ مشکل ہوتی ہے. بہت مشکل ہوتی ہے بھائی. انٹرسٹنگ ہوتی ہے, مشکل نہیں ہوتی. کتنے رہ گئے جی؟ سر 16 سوال ہوئے ہیں, 4 رہتے ہیں. پھونک پھونک کر قدم رکھنا میرے بھائی. غربت کے دھانے پہ کھڑے ہیں بلکہ بینکرپسی کے دھانے پہ کھڑے ہیں. اس سے پہلے کہ ہم ڈیفالٹ کر جائیں بھائی, پل اپ یور ساکس. کیا شخصیت اٹھا کے لے آتے ہیں. دوسرا ملک ہی کو ڈٹرمن کر لیتے ہیں. کوئی اس پہ بھی بہت کوسچن ضائع ہوں گے اور ہمارے پاس ضائع کرنے کے لیے کوسچن نہیں ہے. یہیں رہے, اس کے شعبے پہ آئیں. شعبہ جو ہے نا وہ ہے امپورٹنٹ. شعبے یا پہ نیگیٹو ریپوٹیشن, پازیٹیو ریپوٹیشن. اچھا جی بری شہرت کے حامل ہیں یہ؟ جی. لو واہ واہ واہ. تھنگز میڈ ایزی. یس. کوئی کرمنل ہے یہاں سے فراڈ کر کے بھاگ گیا ہوا, انڈیا سے بھاگا ہوا, تو پھر پاکستان کے ساتھ کیا تعلق ہے اس کا؟ ہم سے بھی اس نے کوئی ایسا بندہ جو پیدا یہاں ہوا ہو, انڈیا چلا گیا, پھر یورپ چلا کتنے گیا. سوال ہوئیں گے؟ 17.
वेरी इनफेमस क्रिमिनल जो तिहाड़ जेल में कैद था और वहां से भागा था. तिहाड़ जेल दिल्ली, हॉरिबल अल्काट्राज है जो, वो तोड़ के भाग गया था. क्या नाम है उसका? वो वेरी फेमस सोबराज. ये बताएं कि इज ही इन नेपाल दीज डेज? जी. वाओ, गुड. यार आज चार्ल्स सोबराज. यहाँ पे लेंगे एक ब्रेक. स्टे ट्यून्ड.